नाजरीन, मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर अपने तीन भाइयों दाराशिको, शाह शुजा और मुराद को बेदर्दी से कत्ल करवाकर हिंदुस्तान के बादशाह बने। और उनके वालिद जो हिंदुस्तान के बादशाह थे, शाहजहां, जो उस वक्त बीमार थे, उनको भी उन्होंने आगरा के किला में बंद कर दिया, कैद कर दिया, जो उसी कैद में ससक ससक कर मर गए। और उनके जो जानिसारान साथी थे, जो जर्नेल थे, उनको भी मरवा दिया या फिर उनको कैद करवा दिया। जी हाँ, ये औरंगज़ेब आलमगीर थे। आज का तारीखनामा औरंगज़ेब आलमगीर पर है। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। नाजरीन, शाहजहां के 4 बेटे थे। उनका बड़ा बेटा दाराशिको, जो आगरा में उनके साथ रहता था। उनका छोटा बेटा उससे शाह शुजा, जो बंगाल, उड़ीसा और बहार का गवर्नर था। उससे छोटा बेटा मुराद, जो गुजरात और मालवा का गवर्नर था। और फिर नंबर आता था औरंगज़ेब आलमगीर का, जो उस वक्त दक्कन का गवर्नर था। नाजरीन, ये एक दिलचस्प कहानी ये शुरू होती है 1658 में, जब शाहजहां बीमार हो जाते हैं। तो उनको उनके बेटे मुराद ने उनको दिल्ली में यानी कि उनको मुंतकिल कर देते हैं, जहाँ उनका इलाज मालजा शुरू हो जाता है। उसके बाद शाहजहां की कुछ मुखालफिन ख़बर फैला देते हैं कि शाहजहां का इंतकाल हो गया है। एक झूठी खबर फैल जाती है। और फिर उसके 2 छोटे भाई, जो शाहजहां के 2 छोटे बेटे शाह शुजा और मुराद ने, कि इससे पहले कि बड़ा भाई जो है दाराशिको, जो वली अहद भी था, वो इक़्तिदार पर काबिज़ हो, इससे पहले कि वो कोई हिकमत अमली या कोई आगे बढ़े, तो इन भाइयों ने अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। नाजरीन, फिर एक पूरी सल्तनत में अफरा तफरी फैल गई। उस पर यह है कि दाराशिको और औरंगज़ेब ने अपने 2 भाई, जिन्होंने खुद मुख्तारी का ऐलान किया था, उनके खिलाफ उन्होंने भी बगावत कर दी और कहा कि हम इनको सबक सिखाएंगे। फिर यूँ 1658 में शुजा की फ़ौज को बनारस में शिकस्त हुई। और दोनों बड़े भाइयों ने, दाराशिको और फिर औरंगज़ेब ने, आपस में एक मुआहदा किया कि हम 2 जो छोटे भाई हैं उनको शिकस्त देकर जो सल्तनत है वो हम आपस में बांट लेंगे। नाजरीन, उसके बाद जब थोड़ी सी शाहजहां की, क्योंकि शाहजहां अभी ज़िंदा थे, वो मरे नहीं थे, उनकी तबीयत बेहतर हुई, तो उस पर औरंगज़ेब आलमगीर ने देखा कि ये तो ठीक हो रहे हैं और इस तरह इक़्तिदार तो मैं उस पर यह है कि इक़्तिदार पे मैं काबिज़ नहीं हो पाऊँगा। औरंगज़ेब आलमगीर ने अपने वालिद को आगरा के किला में बंद कर दिया, जहाँ पर उनकी बेटी जहाँ आरा उनकी खिदमत करती थी। नाजरीन, इसी तरह उसके बाद औरंगज़ेब ने अपने भाई मुराद को, जो यानी कि उसके ख़िलाफ़ थे, उनको भी धोखे से अपने पास बुलाया और उनको भी गिरफ़्तार कर दिया और ग्वालियर के किला में उनको बंद कर दिया। और फिर 4 दिसंबर 1661 को वहाँ पर उनको कत्ल कर दिया गया। और इसी तरह दारा और शाह शुजा को भी बाद में उन्होंने एक जंग के ज़रिए शिकस्त देकर, क्योंकि उन्होंने इसके बाद अपनी सल्तनत का ऐलान कर दिया था, जिस पर दारा और शाह शुजा उसके ख़िलाफ़ हो गए। उसके बाद ये है कि उन्होंने उनको भी शिकस्त देकर उनको भी कत्ल करवा दिया। लेकिन औरंगज़ेब आलमगीर ने, जब उसकी ये तमाम रुकावटें हट गईं, वो इक़्तिदार का अकलौता ही हकदार ठहरा। उसके बावजूद भी उसने अपने बीमार वालिद को, जो आगरा के किला में कैद थे, उनको रिहा नहीं किया, बल्कि उन पे मज़ीद सख्तियाँ शुरू कर दी। इसी तरह शाहजहां कैदो बंद में, इसी अजियत की ज़िंदगी में 1667 में उनका इंतकाल हो गया और उनको मुमताज़ महल के पहलू में, यानी आगरा महल में दफन कर दिया गया। नाजरीन, औरंगज़ेब आलमगीर ने अपनी सल्तनत दक्कन, यानी उनको इब्तदा, क्योंकि ये दक्कन के गवर्नर थे, इनका ज़्यादा अरसा दक्कन में रहा।
پھر جب یہ پورے ہندوستان پر یہ قابض ہو گئے تو ان کی پھر بھی زیادہ توجہ دکن پر ہوتی تھی. یہ دکن پر تقریباً 16 سال وہاں پر رہے. ناظرین، اکبر کے بعد یعنی کہ ان کا بیٹا سلیم یعنی جو جہانگیر کے بعد شاہ جہان اور پھر اورنگزیب عالمگیر تک مغل امپائر کا دور بہترین دور تھا، اور ان کا شہرہ، ان کی خوشحالی، ان کی حکومت کا دبدبہ پوری دنیا پر قائم تھا، اور مغل امپائر پوری دنیا میں امیر ترین ریاست شمار ہوتی تھی. ناظرین، اورنگزیب عالمگیر جو اپنے والد کو یعنی قید میں انہوں نے مروا دیا، وہ قید میں ہی مر گیا، اور 3 بھائیوں کو مروا کر ہندوستان کا جب بادشاہ تھا تو وہ اتنی مضبوط بادشاہ تھا کہ اس کی 5 لاکھ فوج تھی، اور اس میں تقریباً 30,000 ہاتھی اور 50,000 اونٹ اس کے پاس تھے. ناظرین، یہ مغل امپائر کی ہمیشہ سے ایک وہ رہی ہے کہ اکبر جس کا بیٹا سلیم، جس کو جہانگیر بھی کہتے تھے، جہانگیر نے اکبر کے خلاف بغاوت کی تھی اور باپ اور بیٹے میں جنگ ہوئی تھی، اور پھر جہانگیر کے جب بادشاہ بنا تو اس کا بیٹا شاہ جہان نے اس کے خلاف بغاوت کی تھی. اور اسی طرح جب شاہ جہان بادشاہ تھا تو اس کے خلاف بلکہ اس کو اس کے بیٹے نے قید کر دیا. یعنی یہ ایک انتہائی افسوسناک اور یعنی کہ عبرتناک واقعہ ہے کہ اقتدار اتنا ظالم ہے. ناظرین، مغل امپائر جس کے بارے میں یعنی کہ کہا جاتا ہے کہ اس سے اس وقت یورپ یعنی اس کا یعنی کہ کئی روم تک یعنی اس سے امداد لینے کے لیے قافلے آتے تھے. یعنی اتنا خوشحالی تھی، ہندوستان کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا. اور اورنگزیب عالمگیر 20 فروری 1707 کو ان کا انتقال ہوا 88 سال کی عمر میں. اور اس کے بعد ناظرین یہ مغل امپائر کا آخری خوشحالی کا دور تھا، کیونکہ اس کے بعد تقریباً 13 بادشاہ گزرے مغل کے، اور جو 13 کے 13 تھے وہ خانہ جنگی کا ماحول تھا، وہ افراتفری کا ماحول تھا، جس میں انگریز مضبوط ہوئے، بغاوتیں ہوئی، اور آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو نہ صرف انگریزوں نے گرفتار کیا بلکہ ان کو رنگون برما میں ان کو یعنی کہ ان کو جلا وطن بھی کر دیا گیا تھا، اور ایک گیراج میں وہاں ان کو یعنی کہ قید کر دیا گیا تھا، جو 1857 میں یعنی انگریزوں نے اس کے اقتدار کا بھی انہوں نے شمع بجھا دی، اور اس میں ان کی بلکہ وفات بھی ہو گئی. یوں مغلوں کا یعنی کہ جو عظیم ترین سلطنت تھی وہ ختم ہوئی. اور خاص طور پہ اورنگزیب عالمگیر کا جو دور ہے وہ انتہائی عبرتناک ہے، کیونکہ انہوں نے سازشوں، دھوکہ بازی اور اپنے بھائیوں کو یعنی ایک بھائی کے ساتھ تو اس نے معاہدہ کیا تھا کہ اقتدار میں یعنی اکٹھے علاقے بانٹ لیں گے. اسی طرح اس نے دارا شکوہ کو بھی مرا دیا. مراد کو اس نے پہلے گالیوار کے قلعے میں قید کر کے اس کو پھر مروا دیا. اسی طرح اس نے باقی بھائیوں کو بھی اسی طرح قتل کرا دیا، اور والد کو بھی اسی طرح وہ کیا، اور خود میں آج اس کی قبر کا کوئی پتہ نہیں ہے. امید ہے اورنگزیب عالمگیر پہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.